नहीं रही, तब्दीलियां क्यों निकाला मुझे? तो हम आपकी भी इंसेंट बजा देंगे। पाकिस्तान को इंशाल्लाह कुछ नहीं हो सकता। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद। जी अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में आज बहुत कुछ है। आज मंडे है, वीक का पहला दिन है और सियासी गर्मा गर्मी अपने पूरे उरूज पे रही। ओवर द वीकेंड 27 दिसंबर इतवार के दिन मरियम नवाज पहुंची पीडीएम के दीगर रहनुमाओं के साथ बेनजीर भुट्टो, मोहतरमा बेनजीर भुट्टो शहीद की लाड़काना बरसी के हवाले से, और वहां पर जाहिर है तकरीरें हुई जिसमें हुकूमत को भी खूब रगड़ा लगाया गया, खूब लिताड़ा गया। लेकिन जो एक चीज बहुत इंपॉर्टेंट रही कल बेनजीर भुट्टो की बरसी के हवाले से, वो आसिफ जरदारी की तकरीर थी। और उस तकरीर में जो उनका खास पॉइंट था बहुत इंपॉर्टेंट, उन्होंने कहा कि जी पीडीएम को अपनी सोच बदलनी होगी। और साथ ही आसिफ अली जरदारी साहब ने इशारा दे दिया कि ना सेनेट इलेक्शन से बाहर रहा जाएगा, ना ही इस्तीफे दिए जाएंगे, बल्कि पीडीएम को अपनी सोच बदलनी चाहिए और किसी और तरीके से हुकूमत को गिराना चाहिए। तो क्या आसिफ अली जरदारी पीडीएम से इख्तलाफ कर रहे हैं, पीडीएम की सोच तरीक़ाकार से इख्तलाफ कर रहे हैं? इससे पहले नवाज शरीफ, मौलाना फजलुर रहमान से भी उनकी जो बात हुई थी तो इसी अपनी सोच का इजहार किया था। तो क्या आसिफ जरदारी की अप्रोच, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की अप्रोच पीडीएम से मुख्तलिफ है और इसका रद्दअमल क्या होगा? पीडीएम के आइंदा के फैसलों पे इसके असरात क्या होंगे? अब 1 जनवरी को पीडीएम का सरबराही इजलास होने जा रहा है, तो वहां पर देखा जाएगा कि आगे का मंजरनामा क्या बनता है। दूसरी तरफ मरियम नवाज, बिलावल भुट्टो सरदारी, उनकी बढ़ती हुई सियासी दोस्ती ये क्या रंग लाएगी? क्या ये इमरान खान के लिए कोई खतरा खड़ा कर सकती है या नहीं? लेकिन इसके साथ साथ ये तो अपोजिशन की बात हो गई। गवर्नमेंट की अगर बात की जाए तो वजीर आजम दिन ब दिन ज्यादा से ज्यादा पुरएतमाद होते चले जा रहे हैं। खास तौर पे पिछले हफ्ते जो उनकी आर्मी चीफ के साथ मुलाकात हुई, तो आज वजीर आजम ने तर्जुमानों का इजलास किया जिसमें अपने पार्टी के लोगों को मजीद हिदायत कर दी कि जी पाक फौज के साथ और उनके पीछे खड़े हो जाएं, आप डट के उनकी मुकम्मल जो है दिफा करें, उनको सपोर्ट करें, उनके बयानिए का दिफा करें। मीडिया में अपोजिशन के जो लोग इदारों को ललकार रहे हैं, इदारों पे एतराज कर रहे हैं, उसका भरपूर जवाब दें। और वजीर आजम ने 2-3 जो इम्पोर्टेंट बातें बोली। एक तो कहा कि जी बातचीत सिर्फ पार्लियामान में होनी चाहिए। दूसरा कहा कि जी पीडीएम हुकूमत के लिए मसला नहीं है, अवामी मसाइल का हल हुकूमत के लिए मसला है। क्या वाकई ऐसा है? इन पर बात करेंगे। आज हुकूमत ने यह भी कहा कि जी मरियम नवाज, बिलावल भुट्टो से बात नहीं होगी, संजीदा लोगों से बात होगी जो पार्लियामान में बैठे हैं। क्या इशारा एक बार फिर हुकूमत का शहबाज शरीफ की तरफ है? ये सवाल भी उठाएंगे। सदर मुमलिकत आरिफ अलवी भी बोल उठे आज वजीर आजम की सपोर्ट में और कह दिया कि 2 टोक कि जी प्राइम मिनिस्टर बिल्कुल इस्तीफा नहीं देंगे। और सदर ने भी नेशनल डायलॉग की अहमियत पर जोर दिया। इसके अलावा एक इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट यहाँ इस्लामाबाद में हुई। मेयर का इलेक्शन हुआ और जीत गई मुस्लिम लीग नून। तो क्या ये पाकिस्तान तरीके इंसाफ की हुकूमत के लिए एक बहुत बड़ा धचका है? इस्लामाबाद के अंदर, इस्लामाबाद के मेयर की सीट जिसके पीछे थी पाकिस्तान तरीके इंसाफ, जिसके पीछे लगी हुई थी पाकिस्तान तरीके इंसाफ, वो हार गई। तो क्या ये पीडीएम के, नून लीग के बयानिए की जीत है, वोट की इज्जत है? पीटीआई के लिए कितना बड़ा सेटबैक है? ये वो तमाम इश्यूज हैं, सवालात हैं जिन पे आज हम प्रोग्राम में बात करेंगे। प्रोग्राम के फ्लो को डिबेट के लिए, डिस्कशन के लिए ओपन करते हैं। मेरे पास बड़े ज़बरदस्त पैनल ऑफ गेस्ट मौजूद है। पाकिस्तान तरीके इंसाफ से ज्वाइन कर रहे हैं मरकजी सरकर्दा रहनुमा हैं, एमएनए हैं सदाकत अली अब्बासी साहब। मुस्लिम लीग नून से ज्वाइन कर रहे हैं तारिक फजल चौधरी साहब। मेयर के इलेक्शन के लिए बड़ी भाग दौड़ है इनकी। और मुझे ज्वाइन कर रहे हैं सीनियर सहाफ़ी हैं, तज्ज़ियाकार हैं इफ्तिखार अहमद साहब। मेयर के इलेक्शन पर सवाल तो मैं आपसे करूंगी सदाकत साहब कि कैसे हार गए, लेकिन उससे पहले पीडीएम के हवाले से सवाल तारिक फजल चौधरी साहब आपसे। एक तरफ नून लीग और पीपल्स पार्टी की बड़ी गाड़ी छिन रही है, मरियम नवाज साहिबा, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की सियासी दोस्ती बड़ी तेजी से आगे बढ़ती जा रही है। लेकिन साथ साथ कल जरदारी साहब ने कह दिया कि पीडीएम को अपनी सोच बदलनी पड़ेगी, ना इस्तीफे होंगे असेंबलियों से, ना सेनेट इलेक्शन से बाहर रहा जाएगा। तो पीपल्स पार्टी तो खुल के इख्तलाफ कर रही है पीडीएम से। तारिक फजल साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
देखिए, जहाँ तक इस्तीफों का ताल्लुक है, इससे पहले मुतअद्दिद दफा पीडीएम की जितनी लीडरशिप कच्ची हुई है और जितने सरबराही इजलास हुए हैं, ये मामला बहुत खुल के इस पर डिबेट हुई है और तमाम सियासी जमातों ने इस बात पे इत्तेफाक किया है कि जितने भी मेंबरान सूबाई असम्बली या कौमी असम्बली हैं वो इस्तीफे अपनी पार्टी हेड्स को जमा करा दें, पार्टी सरबराहान को जमा करा दें और उसके बाद पीडीएम की क़यादत ये फैसला करेगी कि किस वक्त यकमुश्त ये इस्तीफे जो हैं ये मुतलका। सर सवाल मेरा कुछ और है, ये छोड़ दें बात, ये लंबी होगी, बात लंबी होगी। मेरा सवाल है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के इख्तलाफ के हवाले से, उनकी अप्रोच मुख्तलिफ है। मैं अर्ज करूंगी कि उनकी अप्रोच जो है वो बिल्कुल मुख्तलिफ नहीं है। मैंने थोड़ी सी तफसील इसलिए आपके सामने रखी, इन तमाम जितने इजलास हुए हैं उसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सरबराह और उनके चेयरमैन जो हैं बिलावल भुट्टो जरदारी साहब वो शरीक रहे हैं, वो उन तमाम पॉलिसीज का हिस्सा रहे हैं, इसलिए वो इस पॉलिसी के साथ जो है वो इत्तफाक रखते हैं और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने अपने तमाम जो मेंबरों से इस्तीफे जमा कर लिए। तो फिर कल जरदारी साहब की तकरीर और उनकी तकरीर के इस पॉइंट पे आप क्या कहेंगे कि पीडीएम को अपनी सोच बदलनी होगी, बदलनी चाहिए, इस पे क्या कहेंगे फिर आप? देखिए, मैं अब जरदारी साहब के बयान पे तबसरा मैं तो नहीं कर सकता, ना मैं उसकी वजाहत पेश कर सकता हूँ। मैं तो वजाहत में बिल्कुल नहीं ले रही, लेकिन मैं नून लीग का पॉइंट ऑफ व्यू जानना चाह रही हूँ। जी, हमारा पॉइंट ऑफ व्यू तो यही है जी कि जितनी भी मीटिंग्स हुई हैं उसमें बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने इस बात की तायीद की है और उन्होंने अपने इस्तीफे जमा भी कर लिए हैं। तो लिहाजा हम तो यही यकीन रखते हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जब वक्त आएगा और पीडीएम की क़यादत मुश्तरका तौर पर फैसले करेगी तो वो अपने फैसले पर स्टैंड करेंगे। उससे पहले हम कोई ऐसी इख्तलाफी बात ना तो करेंगे ना उनकी नीयत पे शक करेंगे। चले ये देख लेते हैं, जनवरी पूरा पड़ा है, बहुत दूर नहीं है, 1 जनवरी भी यहीं पर है, 31 जनवरी भी यहीं पर है। सदाकत अली अब्बासी साहब, कैसे हार गए आप लोग मेयर इस्लामाबाद का इलेक्शन? इस्लामाबाद के पहले अंदर वो बात कर लूं या पहले ये बात? नहीं, आपसे जो मैंने सवाल किया उसका जवाब दें। देखिए, ये कौन सा कोई डायरेक्ट अवामी इलेक्शन था? ये तो इलेक्टेड नुमाइंदे मुस्लिम लीग नून के ज्यादा थे उस इलेक्शन में, उन्होंने अपनों को वोट करना था। अच्छा हुआ कि वोट को इज्जत मिली है, वो जीत गए, खत्म होगी बात। इनको अगर खुदा ना खासा ये हार जाते तो आज अभी डॉक्टर तारक फजल जब साहब की पूरी तकरीर होती रोने धोने वाली। तो अच्छी बात है, उनके पास अक्सरियत थी, वो जीत गए। हमें कोई उनके मैंडेट का एहतराम है। इस्लामाबाद में आपकी मरकजी हुकूमत वाले मरकजी इक्तदार के शहर कुछ हो नहीं सकता ना। नून लीग अपना नून लीग मेयर के अगर लेके आ गई काउंसलर है। देखें, नून लीग के पहले भी इनका मेयर था, इनके काउंसलर्स, इनके चेयरमैन उसी ज्यादा मेयर हैं। के आप लोग पीछे पड़े हुए थे। नहीं, वो एक अलग उसके बात है। खिलाफ आप अदालत में चले गए थे। देखें उनके खिलाफ अदालत में जाना और बात है। अगर इनका काउंट ज्यादा था और इनके वोट ज्यादा निकले तो ये नेचुरल प्रोसेस है। जिस तरह पिंडी इस्लामाबाद में 25 कौमी सूबाई असेंबली की सीटें 23 हमारी निकली हैं, एक पीपल्स पार्टी की और एक आजाद है, नून 0 पे आउट हुई है। उनको भी तस्लीम करें, हम तो खुलेआम इनका मैंडेट तस्लीम करते हैं। इनको जो इनके अपने काउंसलर्स ने और नाजमों ने वोट दिया, चेयरमैन ने वोट दिया, दैट्स इट। इसमें रोने धोने वाली यानी कोई कि बात नून नहीं। लीग में कोई फूट तो नहीं है ना, इख्तलाफात तो कोई नहीं फूट है, इस नून तरह- लीग अभी तक इंटैक्ट है। अब आप आ जाए उस बात पे, पीडीएम में फूट है। कल की जरदारी साहब की तकरीर, डॉक्टर साहब तो लिहाज कर रहे हैं, मरियम साहब ने बबांगे दो हल्का मेरे शहर इस्तीफे देंगे, इस्तीफे देंगे। जरदारी साहब ने कहा कोई इस्तीफे नहीं है, मैं आपको तरीका बताता हूँ। मैंने जिस तरीके से मुशर्रफ को निकाला था वो क्या तरीका था? एनआरओ वाला था ना। मुशर्रफ से एनआरओ लिया था और उसके बदले में उसको मैं आपको तरीका बताता हूँ, वही तरीका इनको पता है, वही तरीका ये मांगते हैं। तो उन्होंने कल सीधा सीधा कह दिया कि हमें एनआरओ। मुशर्रफ को एनआरओ के जरिए तो नहीं निकाला, कैसे निकाला था? क्या था? मुशर्रफ को इन्होंने उस वक्त जो उसकी वर्दी उतारी थी, एक बहुत तवील सियासी जुद्दोजहद थी, जिसको वकला की एक जुद्दोजहद थी। आप उस पूरी जुद्दोजहद को एनआरओ का नाम आप देके जद्दोजहद की पाकिस्तान बात की हिस्ट्री करें, का उस एक बहुत जद्दोजहद में मैं जेल गया हूं, मैंने मार खाई है, मैंने कोड़े खाए, मैं उस पे कोड़े तो तो आपने NRO नहीं, कोड़े नहीं, सॉरी, मैंने डंडे खाए, मैंने टीयर गैस खाई है, मैंने जेल गया हूँ। एनआरओ तो नहीं था ना वो? नहीं, उसके बदले में जरदारी साहब को एनआरओ मिला था। वो क्या था कि आपके सारे केसेस माफ, मियां साहब वापस, मोहतरमा वापस। एनीवेज मैं कहना चाहता हूं, चलें इस बात को छोड़ देते हैं वक्ती तौर पे। जरदारी साहब ने मुस्लिम लीग नून के इस्तीफों वाले गुब्बारे से हवा निकाल दी। बाकी जो दो हमारे भाई एमएनए हैं, मुर्तजा जावेद अब्बासी साहब और सजाद अवान साहब, कल मरियम साहबा ने कहा कि ये इस्तीफे देंगे, रात को उन दोनों टीवी पे कहा हम इस्तीफे नहीं देंगे। तो बहरहाल अब मुकाबला है, पीडीएम अलग अलग है। मौलाना वहां गए नहीं, नून इस्तीफे देना चाहती है, पीपल्स पार्टी नहीं देना चाहती। पीपल्स पार्टी इलेक्शन भी लड़ेगी। जल्दी आप पीडीएम के गुब्बारे से हवा ना मेरी निकालें। बात सुने, जरदारी साहब ये ने तो ये अगला भी कह इलेक्शन दिया, लड़े। जरदारी साहब ने ये भी कहा था उसी बात के साथ जो आपने नहीं याद दहानी करवाई, मैं आपको याद दहानी करवा देती हूँ। उन्होंने कहा कि जी इमरान खान को घर जाना पड़ेगा हर सूरत में। ऑपोजिशन उन्होंने कुछ ना कुछ तो कहना है ना। मेरी बात सुने ना, दो बातें हमारे लिए मैटर करती थी। क्या पीडीएम इस्तीफे दे रही है तो पीपल्स पार्टी इस्तीफा नहीं दे रही? क्या सेनेट के इलेक्शन हो रहे हैं?
کیا ضمنی انتخابات ہو رہے ہیں پیپلز پارٹی اور نون لیگ دونوں جو ضمنی انتخاب ہے اس میں وہ شریک ہو رہے ہیں تو استعفے دینے کی بات ختم ہوگی. اسٹوری اوور. اس پہ ذرا میں تجزیہ لینا چاہوں گی افتخار صاحب کا, لیکن افتخار صاحب آپ کی اجازت سے ایک چھوٹا سا بس سوال میئر کے الیکشن کے حوالے سے طارق فیض صاحب سے. طارق صاحب, کوئی بہت بڑی آپ لوگوں کی جیت نہیں ہے, آپ کے کاؤنسلرز تھے, آپ کا ووٹ کاؤنٹ نکل آیا, بہت زیادہ اچھلنے کودنے کی نون لیگ کو ضرورت نہیں ہے کہ آپ لوگوں نے شکست دے دی پاکستان تحریک انصاف کو. دیکھیں جی, بات یہ ہے کہ جو اسلام آباد میئر کے الیکشن ہے, پہلی بات تو یہ کہ پاکستان کے دارالخلافے میں ہو رہے ہیں. یہ اگر ہمارے چاروں صوبے مجھے بہت پیارے ہیں, لیکن اگر ان کا کوئی دور افتادہ ضلع ہوتا تو شاید یہ اتنی بڑی خبر نہ ہوتی. پاکستان کا کیپٹل ہے اسلام آباد, پوری دنیا میں جانا پہچانا جاتا ہے. جیسے ہمارے ویسے مثال دے رہا ہوں کہ مانچسٹر میں, ڈربی میں, ان تمام شہروں میں ایشین نژاد میئر بنتے رہے ہیں, لیکن جب محمد صادق لندن کے میئر بنے ہیں تو وہ ایک انٹرنیشنل خبر تھی. تو یہ جو میئر ہیں ہمارے اللہ کے فضل سے اسلام آباد سے مسلم لیگ نون کے منتخب ہوئے ہیں, یہ بہت بڑی خبر ہے, بہت بڑی بریکنگ نیوز ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ سیاست میں ایک ٹرینڈ سیٹر ہے اس وقت, جب کہ حکومت جو ہے وہ ظاہر ہے سر توڑ کوشش کرتی ہے. پیچھے سینٹ کے الیکشن ہوئے, اس میں سینیٹرز کو انہوں نے چرایا, مختلف پارٹی کے سینیٹرز انہوں نے چوری کیے, لالچ سے کیے, دھو سے کیے. میں اس پہ بات نہیں کروں گا, لیکن ہمارے یہاں پہ جو میٹروپولیٹن کارپوریشن کے جو جتنے چیئرمین حضرات تھے اور ممبران تھے, خواتین بالخصوص, سب کو کوشش کی گئی کہ ان کی وفاداریاں تبدیل کی جائیں. لیکن اللہ تعالیٰ کے فضل سے ہمارے تمام ممبران, چیئرمین حضرات, خواتین ممبرز, یوتھ ممبرز, اقلیتی ممبرز, وہ سارے بالکل ڈٹ کے کھڑے رہے ہیں. اور یہ جو بار بار کہتے ہیں جناب کے میاں نواز شریف صاحب کا جو بیانیہ ہے ووٹ کو عزت دو, وہ پارٹی میں مقبول نہیں ہے. اس طرح کے جو منفی پروپیگنڈے ہو رہے ہیں, میں سمجھتا ہوں کہ اسلام آباد سے میئر کے الیکشن میں پی ایم ایل این کے کینڈیڈیٹ کا جیتنا اس بات کا ثبوت ہے کہ پارٹی اپنے میاں نواز شریف صاحب اور مریم نواز کے موقع پہ ڈٹ کے کھڑی ہے. کوئی نہیں, وہ ڈٹ کے کھڑی تو آپ کے استعفوں کے معاملے پہ بتا دیا نا صداقت صاحب نے کہ آپ کے ایم این اے. ڈاکٹر صاحب الیکشن تو فیئر ہوا ہے نا, اس میں دھاندلی تو نہیں ہوئی؟ جی الیکشن فیئر ہوا ہے, جیت جاؤ تو فیئر, ہار جاؤ تو فیئر ہوا ہے. جب دھاندلی ہوتی ہے تو ہم کہتے ہیں دھاندلی. جب آپ ہار جاتے ہیں. چلے مجھے افتخار احمد صاحب کی طرف جانے دیں. افتخار احمد صاحب, آپ کس طرح دیکھتے ہیں کمنگ بیک ٹو دا پی ڈی ایم کا معاملہ, آپ کس طرح دیکھتے ہیں؟ زرداری صاحب کا کل یہ بڑا امپورٹنٹ سٹیٹمنٹ تھا کہ پی ڈی ایم کو اپنی سوچ بدلنی ہوگی, نمبر 1. دوسری طرف پچھلے ہفتے آرمی چیف سے ملاقات کے بعد وزیر اعظم عمران خان زیادہ پر اعتماد ہو گئے ہیں. آج جو انہوں نے سٹیٹمنٹس دی ہیں, کیا دیکھتے ہیں افتخار صاحب آپ؟ سمجھ نہیں آ رہی آپ کا سوال کیا ہے, کیا آرمی چیف کی ملاقات کے حوالے سے ہے یا آصف علی زرداری کے حوالے سے؟ میرے سوال کے 2 حصے ہیں, پہلے زرداری صاحب کے حوالے سے ہے اور دوسرا یہ آرمی چیف اور وزیر اعظم کی ملاقات. آپ پہلے حصے کا جواب دے دیں. پہلے حوصلہ کیجیے گا, تھوڑا سا وقت دیجیے گا. دیکھیں, یہ بالکل کلیئر ہو گیا ہے کہ تصادم کی طرف جانے سے روکنے کے لیے ملک کی ایک تیسری قوت نے دونوں قوتوں کو پیغام دے دیا ہے کہ ملک تصادم کا شکار نہیں ہونا چاہیے کیونکہ ملک کی حالات اچھے نہیں. ٹھیک. اور اس کے لیے آغاز ان مقدمات کی واپسی سے ہوا ہے جو اسلام آباد میں چلائے جا رہے تھے آصف زرداری کے خلاف, وہ واپس چلے جائیں گے سندھ میں. اور سابق پرائم منسٹر کو جو اجازت ملی ہے باہر جانے کی اپنے بینوئی اور بہن کے عیادت کے لیے, وہ بھی اس کا حصہ ہے. اور ایک پیغام اور بھی پہنچایا گیا ہے جو 2 صاحب جن کا نام لے رہے ہیں پرائم منسٹر صاحب کا کہ فوج کے پیچھے کھڑے ہو جاؤ. وہ کون ہے فوج کے پیچھے کھڑے ہونے والے؟ پاکستان کی 22 کروڑ عوام اس فوج کے پیچھے کھڑی. اختلافات کے باوجود ہندوستان کے مقابلے میں اور دشمن کے مقابلے میں ہر پولیٹیکل پارٹی, خواہ مذہبی ہو خواہ سیاسی ہو, وہ افواج پاکستان کی شانہ بشانہ تھی, ہے اور رہے. تو کسی کو یہ مشورہ دینے کی ضرورت نہیں ہے کہ وہ اپنی پارٹی کو کھڑے ہو جائے. یہ کوئی تاثر ایسا دیا جا رہا ہے جیسے دوسری پارٹیاں کھڑی ہوئی. دوسری پارٹیوں کو اختلاف ہے کچھ چیزوں پہ اور اس اختلافات کا انہوں نے کھول کے اظہار بھی کیا. ان دوستوں کو یہ سمجھ آ گئی ہے اور ان کو کہہ دیا گیا ہے کہ اب سیاسی ٹیمپریچر کو مت بڑھائیں. اگر سیاسی ٹیمپریچر کو یہ بڑھاتے رہے تو پھر کوئی پتہ نہیں کہ استعفیٰ ان کا پہلے آتا ہے یا استعفے دوسرے پہلے آتا ہے. اب سیاسی ٹیمپریچر پاکستان میں کم ہوگا اور اس کو کم کرنے کے لیے ہدایات ان کو دے دی گئی ہیں اور ان کو کہا گیا آپ اپنی پرفارمنس کو لے کے آئیں. اسی لیے پرائم منسٹر آف پاکستان نے
आज वज़रा से कहा है अपनी परफॉर्मेंस की बात करें। देखें, हुकूमतें परफॉर्मेंस पे चलती हैं। हाँ, फौज किसी के साथ कितना भी खड़ी हो जाए, अगर वो खिलाड़ी खेल ही ना सके, वो स्ट्रोक प्ले ही ना कर सके, वो हर बॉल को डेड बॉल डिक्लेयर कराना चाहे, तो ऐसा होना मुमकिन नहीं। 2.5 साल में परफॉर्म करना था और करना होगा बाकी 2.5 सालों में। इलेक्शन 2023 में ही होंगे, इससे पहले नहीं होंगे। अच्छा, या आप ये समझते हैं इफ्तिखार साहब के इलेक्शन 2023 में ही होंगे? बिल्कुल बिल्कुल 2023 में होंगे, क्योंकि जिन ताकतों ने समझाया है, उन्होंने ये तो समझाया है क्यों जीडीए का नुमाइंदा दुरानी आज जेल में मिलके गया। जीडीए तो बहुत बड़ी इनकी साथी थी, फहमीदा मिर्जा की पार्टी जीडीए, फिर पीर साहब पगाड़ा। क्यों इनके अपने मुतालबात पर अफसोस देना शुरू हो गई है? देखें, यानी कि इफ्तिखार साहब आप कह रहे हैं कि मुफाहिमत की हवा चल पड़ी है, जिसका एक इशारा आपने दिया कि जरदारी साहब के मुकदमात की मुंतकली, दूसरा आपने कहा कि शाहिद खाकान अब्बासी को इजाजत दिए जाना बाहर। लेकिन इसके जवाब में या इसके बरक्स मरियम नवाज की जो तकरीरें हैं या उनका जो अंदाजे सियासत है, फिर उस पर क्या कहेंगे आप? चाहते हैं कि मरियम घर बैठ जाए, सियासत छोड़ दे, कुछ न कहे। ये कहाँ होता है सियासत में? क्या आप शेख रशीद को रोक सकती हैं? क्या आप पीटीआई के तमाम दोस्तों को जो सुबह से शाम तक वो क्या नाम है फराज और शिबली साहब रोक सकती हैं आप? नहीं इफ्तिखार साहब, आप अपना तज्जिया ये दे रहे हैं कि इलेक्शन 2023 में ही होंगे, जबकि मरियम नवाज इंसिस्ट कर रही हैं, जरदारी साहब इंसिस्ट कर रहे हैं, बिलावल भुट्टो समेत पूरी पीडीएम इंसिस्ट कर रही है कि इलेक्शन इसी साल होंगे। तो आपको क्या लगता है कि ये जीरो सम गेम होने जा रही है पीडीएम की? वो एक चीज पे इंसिस्ट कर रहे हैं, वो इमरान खान का इस्तीफा मांग रहे हैं। ठीक, अब यहीं पे समझने की जरूरत है, अगर टेम्परेचर बढ़ा, सेटअप यही रहेगा, टेम्परेचर को बढ़ाने से फायदा नहीं है। ठीक, तो जिन लोगों ने ये फैसले किए थे 2 पार्टी सिस्टम को खत्म करके 3rd पार्टी को अटेम्प्ट करने की, वो भी तो बैठे हुए हैं ना। वो किस हद तक मुलव्वस कर दिए गए? आज तक पाकिस्तान की सियासी तारीख में कम से कम दिस पार्ट ऑफ द पाकिस्तान में उनको ऐसे मुलव्वस नहीं किया गया। तो वो क्यों मुलव्वस हुए? इसी वजह से ना, जो बातें कही गई, तो वो नहीं चाहेंगे कि और उनको इस मामले में रखेदा जाए या इस मामले में और पार्टी उनको फरीक बनाया जाए। तो उनका ख्वाहिश है और उनकी ख्वाहिश का आप देखिएगा एहतराम होगा। अच्छा, हुक्मरान एहतराम करें उनकी ख्वाहिश का। अच्छा, अगर हुक्मरान उनकी ख्वाहिश का एहतराम नहीं करेंगे तो फिर शायद और ऑपोजिशन उनकी राय का, उनकी ख्वाहिश का एहतराम करेगी। उसके सूट करती है ना, अपोजिशन को ये बात सूट करती है ना। ठीक, अगर इस पाकिस्तान के अंदर खिंचाव की सियासत कम हो जाती है, लड़ाई की सियासत कम हो जाती है, फ्लोर ऑफ द पार्लियामेंट, जिस तरह आज इमरान साहब को आज ख्याल आया, आई एम ग्रेटफुल टू इमरान खान, अगर फ्लोर ऑफ द पार्लियामेंट को इस्तेमाल किया जाता है, तो फ्लोर ऑफ द पार्लियामेंट को इस्तेमाल किया जाएगा तो वहां पे शहबाज शरीफ को लाया जाएगा, नहीं लाया जाएगा, प्रोड्यूस किया जाएगा, नहीं किया जाएगा। ये सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट है। इसी पे बात करेंगे। एक छोटी सी ब्रेक का वक्त हुआ है और इफ्तिखार साहब आपके स्काइप कनेक्शन से मेरी आवाज एक तो रिटर्न में आ रही है, दूसरा आपकी शायद कॉल्स आ रही हैं तो वो बार बार बीप बीच में हो रही है, जरा ये काइंडली फिक्स कर लीजिएगा। लेट्स टेक अ शॉर्ट क्विक ब्रेक। इफ्तिखार अहमद साहब, सदाकत अली अब्बासी साहब, तारिक फैज़ चौधरी साहब मेरे साथ मौजूद हैं। बड़े अहम सवालात उठे हैं यहाँ पर इस डिबेट से, उनके जवाब लेंगे एक छोटी सी ब्रेक के बाद। जी वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। सदाकत अब्बासी साहब, इफ्तिखार साहब को आपने सुन लिया, वो कह रहे हैं कि जो तीसरी कुव्वत है, मुक़्तदिर कुव्वत है, उसने दोनों तरफ पैगाम भिजवा दिया है। एक तरफ पैगाम भिजवाने के वो असरात तो वो इशारे दे रहे थे कि जरदारी साहब के मुकदमात, शाहिद खाकान का बाहर जाना, और आपकी तरफ भी पैगाम आ चुका है। देखिए, इफ्तिखार साहब का तज्जिया है, मैं उनको, वो सीनियर है मुझसे, मैं नहीं कहना चाहता कि उनकी बातें उनका मुझे तो कुछ समझ नहीं आई। मैं हालांकि आज जो मीटिंग थी उसमें मैं बैठा हुआ था, और हर मीटिंग में मैं बैठा होता हूँ जो पॉलिटिकल स्ट्रेटजी बनती है। बिल्कुल कोई ऐसी बात नहीं है। जिस तरीके से इमरान खान साहब एज अ पावरफुल प्राइम मिनिस्टर एग्जीक्यूट कर रहे हैं, मेरा ख्याल है माजी की कोई मिसालें नहीं है। इमरान खान साहब 22 साल अपनी पार्टी बना के एक 3rd पार्टी को, 2 पार्टी सिस्टम को ब्रेक करके आए हैं, स्टेप बाय स्टेप आए हैं। पहली दफा उनको 1 सीट मिली है, लास्ट इलेक्शन में उनको 26-27 सीटें मिली थी, अब वो एक मेजॉरिटी से और अगली दफा इंशाल्लाह स्वीप करके आएंगे।
لیکن یہ- پچھلے یہ کہہ دینا- پچھلے ایک ڈیڑھ ہفتے سے خاص طور پہ لاہور جلسے کے بعد سے پرائم منسٹر بار بار ڈائیلاگ کی بات کر رہے ہیں، سیاسی ٹیمپریچر میں کم اس پہ- کرنے کی بات کر رہے ہیں، عوامی مسائل حل کرنے کی بات کر رہے ہیں۔ دوسری بات جو افتخار صاحب نے کی کہ کوئی پرفارمنس نہیں ہے، ٹھیک ہے، آپ کا حق ہے، آپ کامنٹ کر سکتے ہیں، پرفارمنس بہت اچھی ہو سکتی ہے، اور بہت ایکسیلنٹ بھی ہو سکتی ہے اور بہت آرڈنری بھی ہو سکتی ہے، لیکن زیادہ بات ہو رہی ہے معیشت کی، اور جس طریقے سے کووڈ میں عمران خان نے اس معیشت کو مینج کیا، پوری دنیا معترف ہے، آپ مانے نہ مانے، سٹاک مارکیٹ اس کی معترف ہے، موڈیز اس کی معترف ہے، آپ کو سٹیٹس نظر آ رہے ہیں، اس وقت آپ کی جو ٹیکسٹائل ہے پاکستان کی، جو نواز شریف صاحب کے دور میں ڈوب گئی تھی، آج وہ فیصل آباد میں اور سیالکوٹ میں ورکر کی شارٹیج ہوئی ہے۔ ٹھیک ہے، دیگر مسائل بھی ہیں، آپ کے کرنٹ اکاؤنٹ کے خسارے کم ہوئے، آپ کے بجٹ کے خسارے کم ہوئے۔ فیصل آباد اور بری طرح- سیالکوٹ کی آبادی کتنی ہوگی ٹوٹل، یا وہ پوری آبادی فیصل کا آباد- کتنا پرسنٹیج فیصل ہوگا؟ آباد میرا خیال ہے پہلے تین پوری بڑے- آبادی کا کتنا پرسنٹیج پاکستان ہوگا؟ کے پہلے تین میں بڑے پوری شہروں میں آبادی کی نہیں، بات- میں یہ نہیں پاکستان کہہ- کی پوری دیکھیں، آبادی میں کا یہ نہیں کتنا کہہ- percentage دیکھیں، ہوگا؟ میں کہہ رہا ہوں ٹیکسٹائل سیکٹر جو پاکستان کے لیے ایکسپورٹ ارن کرتا تھا، جس کو نواز شریف صاحب سر نے سب سے بٹھایا، امپورٹنٹ اور سب آپ سے کو دیکھیں- امپورٹنٹ اور سب سے سمپل بات ہے فوڈ انفلیشن، وہ آپ لوگ نہیں کم کر پائے۔ باری آتے ہیں نا، میں جو ہماری جو اچیومنٹس ہیں ان کو تنقید آپ کریں وہ جائز ہوگی۔ میں کہنا چاہتا ہوں کہ جب نواز شریف صاحب کے دور میں 25 ارب کی ایکسپورٹ سے نیچے جا کے 20 ارب پہ چلے گی، اس کی وجہ سے ٹیکسٹائل سیکٹر بٹھا دیا تھا، ٹیکسٹائل سیکٹر کو ریوائیو کیا، آج کنسٹرکشن ریوائیو ہو گیا ہے، لارج اسکیل مینوفیکچرنگ ریوائیو ہو اچھی گیا ہے، بات ہے، but میرا آپ کا سوال سیمنٹ وہیں کی stand سیل بڑھی ہے، آپ کی کاروں کی سیل بڑھی ہے، آپ کی موٹر سائیکل کی سیل بڑھی ہے، تو یہ ہے پازیٹیو۔ ٹھیک ہے، مہنگائی آئی ہے، میں مانتا ہوں اس کی وجہ سے ڈی ویلویشن تھی، مسلسل آ رہی ہے جب سے پاکستان تحریک انصاف کی حکومت آئی ہے، مسلسل مہنگائی کا گراف اوپر جا رہا ہے۔ اسحاق ڈار صاحب نے اکانومی کی سر چھوڑ دینا، کتنے چھوڑ دوں؟ کب تک آپ پرانوں پہ ڈالتے رہیں گے؟ نہیں، اب سنیں، آپ کے پرائم منسٹر نے خود کہہ دیا تھا کہ اب پرانوں کی بات نہیں کرنی، اب اپنی پرفارمنس دکھائیں۔ میں آپ سے بات کروں، پرائم منسٹر جا کر چھوڑیں، جب آپ کی اتنی زیادہ 5 سال تک ایک آپ اپنی جو آپ کی کرنسی ہے اس کو فریز کر کے رکھیں گے، جب وہ ڈی ویلویشن کرتی ہے 50%۔ ڈی ویلویشن کا انڈوں کی پرائس سے کیا تعلق؟ انڈے کتنے کے مل رہے پرائس ہیں؟ کو آپ چھوڑیں، باقی پہلے بات نہیں، کیوں کریں نا۔ چھوڑیں انڈوں بہت کو؟ ساری چیزیں، سر، یہ فوڈ انفلیشن ہے ٹماٹر نا، 400 روپے تھا، اب 100 روپے کا ہو گیا، آپ نے کوئی بات نہیں کی، آلو مہنگے تھے، سستے ہو گئے، یہ تو 400 روپے تک ٹماٹر کیوں گئے؟ دیکھیں، آپ پہلے آپ آلو کی انڈوں کی پرائس- بات کر لیں، آپ کو پتہ ہے کہ سردیوں میں انڈوں کی ڈیمانڈ بڑھتی یہ ہے، سردیوں کی نہیں، گرمیوں سے انڈوں کی نہیں، پرائس بڑھ رہی ہے یہ مسلسل۔ ابھی 2 مہینے سے پرائس بڑھی ہے، اس سے پہلے سر یہ اگست سے بڑھ رہی ہے۔ دیکھیں، میں بتا رہا ہوں کہ سردیوں میں انڈے مہنگے ہوئے ہیں، ظاہر ہے۔ اب جو اوور آل کرنے کی بات کیا کہ مہنگائی آئی ہے، اس کی وجہ ڈی ویلویشن تھی، ملٹیپل ریزن تھی، پوری دنیا اس وقت دنیا کی معیشتیں بیٹھ گئی، چیک کریں ذرا انڈیا میں اس کی گروتھ بھی نیگیٹو ہوئی ہے۔ سر کووڈ کا بہانہ مت بنائے نا، مہنگائی کووڈ سے پہلے کی ریالٹی ہے، مہنگائی کووڈ سے پہلے تھی پاکستان میں، طارق مہنگائی صاحب۔ تھی، مہنگائی ہر دور میں رہی ہے، کہنے کی بات ہے کہ آپ کی جو ساری اچیومنٹس ہیں اس کو آپ کوئی اگر فیلئر بنانے کی کوشش کریں، سر آپ اور کی عمران خان مہنگائی حکومت کو- آپ کے جو گراس روٹ لیول تک کا بندہ ہے اس کو افیکٹ کرتی ہے۔ اگر آپ اس بات کو جتنا کہیں نا، میں نے کہا مہنگائی ہے اور وہ ہوئی ہے، لیکن جو پازیٹیوز آئی ہیں، آپ یہ دیکھیں نا، سر مہنگائی کو ختم کریں گے، چھوڑ دیں باقی شاہد خاقان کی حکومت جاتے ہوئے 20 ارب ڈالر کا کرنٹ اکاؤنٹ خسارہ کرتی ہے، آپ کو 20 ارب ڈالر کی مقروض کرتی ہے، عمران خان گورنمنٹ اس کو بیلنس کرتی ہے، اس کو اپریشیٹ کریں۔ مہنگائی کو میں مان رہا ہوں، آپ اس کو مانیں، افتخار صاحب اس کو مانیں، ڈاکٹر طارق فضل اس کو مانیں کہ اتنا بڑی اچیومنٹ ہے کہ ایک خسارے کا مطلب ہے قرضہ۔ اگر 20 ارب پیٹرول کی ڈالر قیمتیں آپ پورا کو پاکستان اگلے سال سے پھر پورے پاکستان کی یکم جنوری سے پیٹرول کی قیمتیں آپ پھر بڑھانے جا رہے ہیں۔ 100 ارب تھا، خالی آخری سال کا 20 ارب تھا۔ افتخار صاحب کچھ کہنا چاہ رہے ہیں؟ افتخار صاحب آپ کی طرف آتی ہوں، ڈاکٹر طارق فضل صاحب۔ دیکھیں، گزارش یہ ہے کہ موجودہ حکومت میں اگر یہ لوگ ماننے لگے ہیں کہ حقائق کیا ہیں اور عوام کے مسائل کیا ہیں، جن میں سب سے بڑا مسئلہ اس وقت مہنگائی ہے، بالکل ٹھیک بات۔ میرا خیال ہے یہ مسئلہ حل بھی ہونا شروع ہو جائے۔ لیکن ان لوگوں کو چونکہ متواتر جو ہے انٹرولز کے ساتھ ان کے جو اسپوکس پرسن ہیں جو ٹاک شوز میں آتے ہیں، انہیں پرائم منسٹر ان کی کلاس خود لیتے ہیں اور انہیں ڈائریکشنز بھی خود دیتے ہیں، ان کی تنبیہ بھی خود کرتے ہیں، پھر ان کو میڈیا کل سپورٹ کر رہا ہوتا ہے، جھوٹے سچے ان کو اعداد و شمار دے دیے جاتے ہیں، اور اس کی بنیاد پہ گھنٹہ گزار کے گھر چلے جاتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ آج کا دن گزر گیا، کل دیکھی جائے گی۔ تو اس طرح روزانہ کی بنیادوں کے اوپر تو یہ حکومت چل رہی ہے۔ اگر اس میں کوئی دماغ رکھنے والے لوگ ہوں تو وہ انہیں بتائیں کہ اس طرح حکومتیں نہیں چلتی۔ عوام کے جو مسائل ہیں وہ اس وقت آپ یہ کہیں کہ اپنی آخری حدود کو کراس کر چکے ہیں۔ عام آدمی کی زندگی جو ہے وہ گزارنا مشکل ہو گیا ہے۔ میں حیران ہوں کہ کس طرح یہ لوگ جا کے اپنے علاقوں میں جاتے ہیں، لوگوں کو فیس کس طرح کرتے ہیں۔ اس طرح کی گفتگو ٹاک شو میں کرنے کے بعد کوئی عوامی نمائندہ تو کم از کم جا کے کسی
गांव में किसी इलाके गली मोहल्ले में अपनी शक्ल नहीं दिखा सकता। सदाकत साहब एडमिट लोग कर रहे जो हैं है- कि महंगाई है, लेकिन वो उसकी वजूहात भी बता रहे हैं ना, तो आप हैं, आपके खजाने और हैं, वजूहात वो आपके करेंगे। कर्जे हैं, बात ये है, महंगे बिजली के बात ये मंसूबे है हैं, कि गैस के ये महंगे कितना मंसूबे हैं, होता डॉक्टर साहब पिछले करप्शन है। 5 साल ये यही करते रहेंगे, अपने इल्जाम दूसरों पे डालते रहेंगे कि जनाब उसकी वजह से हमें महंगाई होगी, उसकी वजह से महंगाई होगी। और सबसे बड़ी बात ये है कि मुझे ये बताएं कि मैं खुद जो है यानी ये चीजें अपनी आंखों से देखता हूँ कि जो चीज मिसाल में मुझे भाई साहब मुझे ये बताएं कि अगर कोई सब्जी है वो जो फार्मर उसको ग्रो कर रहा है उसको उसका रेट मिल रहा है 10 रुपए किलो, मार्केट में वो बिक रही है 250 रुपए किलो, तो ये जो 240 रुपए किलो है ये शायद सरकार अब्बासी की कैबिनेट के बीच में से पैसे खा रही है। ये किसकी जेब में जा रहा है? खुदा करें, अपनी नालायकी और न्यायाली को तस्लीम करें। ये जो अंडे महंगे हो गए हैं, कभी अदरक 800 रुपए किलो हो जाती है, चीनी आपके लोगों ने बाहर भेजी सस्ते दामों, चीनी की और प्राइस महंगे फिर दामों बढ़ना आप शुरू लोगों हो ने गई है, वोट की। आटे की ये प्राइस सारी फिर बातें बढ़ना जो है, शुरू हो गई है, आपकी इनकॉम्पिटेंस पेट्रोल की प्राइसेस फिर बढ़ाने जा रहे हैं। आप ये डॉक्टर साहब चीनी बढ़ेगी तो आपको ही फायदा होगा ना, वो तो कहने की बात है कि सारी चीनी बढ़ेगी, तारिक फजल को कैसे फायदा और होगा? तारक फजल सारी मिले नवाज मजदारी साहब की हैं, तो उसमें आप कोई- इनको फायदा क्यों दे रहे हैं? मैं ये आप कहना चाह माफिया को फायदा क्यों दे रहे हैं? 110 रुपए की चीनी थी, आप 82 रुपए की हो गई है। खुदा आपने नहीं है, मैं क्या कह सकता हूँ। अभी टॉपिक कुछ और था, पहले शायद सरकार अब्बासी जिम्मेदार थे, अभी टॉपिक वो तो मैं तो ये बात की आप इसको 10 दफा करें, मैंने महंगाई वाली बात की, आप बाकी बातों पे बात करें ना। हमारे लोग नालायक हैं, हमारे वजीर नालायक हैं, निकम्मे हैं, ये तस्लीम करें और लायक लोगों को लेके आए, शायद इफ्तिखार भला हो जाए। साहब, इफ्तिखार साहब कुछ कहना चाह रहे हैं। इफ्तिखार साहब, अंग्रेजा मैं ये जो बात कर रहे हैं ना पीटीआई के दोस्त, सदाकत, मूडी की बात कर रहे हैं और टेक्सटाइल मिल की बात कर रहे हैं, हाँ। और इन्होंने भी कहा कि वो कारें बढ़ गई। आज का डॉन अखबार ये पढ़ लें और उसमें आज का डॉन अखबार पढ़ लें और उसमें देखें कि ट्रांसपोर्ट की जो कारें और बिक्री थी या बसें बिक्री थी वो कम हो गई हैं। ये आज की खबरें, मेरी खबर नहीं है, शहबाज शरीफ नवाज शरीफ के अखबार की नहीं है, डॉन अखबार के पीले सफात की है, जो बड़े मोतबर सफात होते हैं इक्तिसादी रिपोर्ट के हवाले से। एक बाकी रहा टेक्सटाइल, बिल्कुल टेक्सटाइल में बिक्री आई होगी, लेकिन किसकी कॉस्ट पे? मेरे घर तो रात को गैस नहीं आती, तो गैस आप उनको अगर दे के उस टेक्सटाइल को बचाना चाह रहे हैं तो आपको मुबारक हो। आप क्या कर रहे हैं? आप कह रहे हैं कि चीनी सस्ती हुई, बिल्कुल सस्ती हुई, 110 से 82 पे आई ना, तो मैं पूछ सकता हूँ कि 40 से 110 पे कौन लेके गया? देखो दोस्त, यू आर ए मेंबर ऑफ ए पार्लियामेंट, लेट अस बी फ्रैंक विद ईच अदर। ये मसाइल तुम्हारे भी हैं, मेरे भी हैं, हमें इन मसाइल को हल करना है। और अगर आपका ख्याल है झगड़े से मसाइल हल होंगे तो आपके दोस्तों ने आपको समझा दिया है। अगर आपको यकीन नहीं आया तो आप अपने प्राइम मिनिस्टर से कल ये पूछ लीजिएगा, वो जिन्होंने कहा ना हम फौज के पीछे खड़े हैं, ये आपको मैंने पहले भी जवाब दिया, आप फौज के वो नहीं है कुछ, ये फौज 22 करोड़ आवाम की है और 22 करोड़ लोग इसके पीछे खड़े हैं। और ये जो तफरीक आप पैदा कर रहे हैं ना, हम खड़े हैं, ये तफरीक खतरनाक है। अच्छा, इफ्तिखार साहब इसका जवाब देना चाह रहे हैं। दो बातें, एक तो आपने कहा कि गैस आपके घर की वहां, तो इफ्तिखार साहब ये भी आप इंसाफ करें कि पूरी आप पिछले 10 साल तारीख निकाल लें, हर साल दिसंबर में और जनवरी में चूंकि सर्दी ज्यादा पड़ती है इसलिए गीटर का और मेरी बात सुन लेना, गीजर का इस्तेमाल ज्यादा होता है, लिहाजा 2 महीने में शॉर्टेज होती है। बराए करम इसको मिसलीड ना करें। दूसरी जो आप बात कर रहे हैं फौज वाली, सुन लें, हम इस वक्त पाकिस्तान के कल वो तो चोर थे। अच्छा सुन अब आप तो चोर नहीं, चोर की बात नहीं, आप मुझे बात करने देना। इफ्तिखार साहब मैं आपकी बात सुनिए, मुझे करने इस 2 महीनों में इफ्तिखार साहब डिमांड बहुत बढ़ जाती है और एग्जिस्टिंग सप्लाई अवेलेबल नहीं होती, इसलिए जो शॉर्टेज है थोड़ी बहुत सबको कुर्बानी देना पड़ती है इन 2 महीनों की। रही बात फौज वाली, तो हम इसलिए समझते हैं कि यहाँ फौज पे पीडीएम के से ये तनकीद होती है, फौज के जो सरबराहान है उनका नाम ले लेके बातें की जाती हैं, आपके पीडीएम के स्टेज से अलहदा बलूचिस्तान की बातें की जाती हैं, वहां पंजाब को और पंजाबी को गाली दी जाती है, वहां पे ये सारी बातें। आज अगर पाकिस्तान की बहुत सारी पाकिस्तान में खूबियां हैं, लेकिन पाकिस्तान की एक मजबूत फौज, पाकिस्तान की एक यगानगत की और पाकिस्तान की हिफाजत की एक सुन लेना, पीटीआई की फौज पीटीआई की बात नहीं है। अगर कोई स्टेज पे खड़ा होके
فوج کو برا بھلا کہے گا تو کوئی فوج کے حق میں بولے گا. تقسیم مت کرو. میرا یہ فوج کو جمہوری تقسیم حق مت ہے. کرو. نہیں یہ بات نہیں ہے, فوج کو تقسیم مت کرو. یہی تو ہم فوج بات کو کر رہے ہیں. تقسیم مت کرو. میں فوج کو اس لیے تقسیم بات مت کر رہا ہوں, اگر کوئی فوج کے جرنیل میں اور فوج کے رینک اینڈ فائل کی تقسیم کی بات کرے گا تو میں فوج کے دفاع کی بات کروں گا, کیونکہ فوج سب کی ہے اور کسی کو یہ حق نہیں ہے کہ جب اس کی مرضی ہو وہ ضیاء الحق کو سلوٹ مارے, اس کی مرضی ہو وہ مشرف سے NRO لے, جب اس کی مرضی ہو تو اس کو فوج بری لگے. میں اس کے خلاف ہوں. ٹھیک, افتخار صاحب یار مجھے میرے دوست آئندہ اس آدمی کے ساتھ پلیز پروگرام میں شامل نہ کیجیے. آپ اپنا پوائنٹ آف ویو دیں. مجھے بات کرنے دیں. افتخار صاحب آپ اپنا پوائنٹ آف ویو دیں, آپ اپنا پوائنٹ آف ویو دیں. آپ سوال کا جواب آپ ان کے تشریف لانے پہ کمنٹ نہ کریں, آپ اپنا پوائنٹ آف ویو دیں افتخار صاحب. یہ میری بات سنیں, کیونکہ ذاتی طور پہ میں شاید اس کا احترام کرتا ہوں, لیکن جس کا یہ اپنی پارٹی کو ڈیفینڈ کرتا ہے نا غلط, پھر مجھے دکھ ہوتا ہے, پھر ہم چیخنا شروع کر دیتے ہیں. چلیں غلط یا درست جو بھی ہے آپ اپنا پوائنٹ آف ویو دے دیں. افتخار صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں کہ وہ غلط کر رہے ہیں, آپ اپنا اوپینین دے دیں اس پہ. مائی پوائنٹ آف ویو از ویری کلیئر. میں نے تو آغاز یہ کہا تھا, نیدر پی ڈی ایم نور عمران خان. ٹیمپریچر جائے گا نیچے, ٹھیک ہے, ٹیمپریچر کو کنٹرول کرنا ہوگا, ٹھیک ہے, یہی دوستوں کا فیصلہ ہے. ٹھیک ہے جی. یہاں پر صداقت عباسی صاحب, طارق فضل چودھری صاحب, افتخار احمد صاحب کے درمیان ڈیبیٹ چل رہی ہے. ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں. لیٹس ٹیک اے شارٹ بریک پلیز. جی ویلکم بیک آفٹر دا بریک. طارق فضل صاحب, یہ سوال لے کے آپ کی طرف آتی ہوں. پرائم منسٹر نے ایک بار پھر کہہ دیا کہ جی پارلیمان میں آئیں, مسائل حل کریں. پی ڈی ایم گورنمنٹ کے لیے مسئلہ نہیں ہے, عوامی مسائل کا حل حکومت کے لیے مسئلہ ہے. اور پریزیڈنٹ نے بھی آج اس بات پہ زور دے دیا. انہوں نے کہا کہ جی پرائم منسٹر استعفیٰ نہیں دیں گے اور نیشنل ڈائیلاگ ہونا چاہیے. تو ہر بندہ آپ کو نیشنل ڈائیلاگ کے لیے پارلیمان میں بلا رہا ہے, تو آپ لوگ پارلیمان میں آنے کے لیے تو کم از کم اقرار کر لینا. دیکھیں جو نیشنل ڈائیلاگ ہے اس سے کوئی بھی پارٹی انکار نہیں کرے گی, لیکن یہ جو ڈائیلاگ حکومت سمجھتی ہے کہ ان کے ساتھ کیا جائے, تو مجھے یہ بتائیں کہ ان کی اب مورل سٹینڈنگ کہاں پہ ہے, ان کی لیگل سٹینڈنگ کہاں پہ ہے. پھر اس کے بعد جو ان لوگوں کا ایٹیچیوڈ رہا ہے پچھلے اس تمام عرصے میں پارلیمان کے اندر, پارلیمان کے باہر, تو ان لوگوں سے ڈائیلاگ پریکٹیکلی کہاں پہ ممکن ہے. ان لوگوں سے ڈائیلاگ نہیں ہو سکتا. نیشنل ڈائیلاگ از اے ڈفرنٹ سبجیکٹ. اس میں پاکستان کی سیاسی پارٹیاں, پاکستان کے تمام اسٹیک ہولڈر, یہ سارے اگر بیٹھتے ہیں اور اس مسئلے کو ایک ڈفرنٹ اینگل سے دیکھتے ہیں, وہ ایک بات کی بات ہے. لیکن آپ کی اپنی جماعت میں اس پہ اختلافات ہے نا. شہباز شریف ڈائیلاگ کے حامی ہیں, بار بار وہ اس بات کا پیغام دیتے ہیں, اس بات پہ وہ دیکھیں جی موجودہ حکومت کے ساتھ کوئی بھی ڈائیلاگ کے حق میں نہیں ہے. نہ شہباز شریف صاحب ہیں, نہ بڑے میاں صاحب ہیں, نہ مریم نواز صاحبہ ہیں, نہ لیکن شہباز شریف کے اسٹیٹمنٹس تو اس سے مختلف ہیں. لیڈرشپ جو ہے, شاہد خاقان عباسی صاحب ہیں, احسن اقبال صاحب, خواجہ آصف صاحب, میں کس کا نام لوں, کوئی بھی حکومت سے ڈائیلاگ کے حق میں نہیں ہے. لیکن جب آپ بات کرتے ہیں نا نیشنل ڈائیلاگ کی, وہ ڈفرنٹ سبجیکٹ. اس لیے میں آپ سے کہہ رہا ہوں کہ پھر پاکستان کے تمام اسٹیک ہولڈرز کی اگر بات ہوتی ہے, اگر جوڈیشری کی بات ہوتی ہے, اسٹیبلشمنٹ کی بات ہوتی ہے, میڈیا کی بات ہوتی ہے, اگر یہ لوگ بیٹھے, پاکستان کو ایک نئے فریم ورک کی ضرورت ہے, پاکستان کو ایک نئی سمت کی ضرورت ہے, پاکستان کو ہر ادارے کو اپنی آئینی حدود کے اندر رہ کے کام کرنے کی ضرورت ہے. اس بات کو کیسے انشور کیا جائے, یہ ڈفرینٹ ڈائیلاگ ہے, یہ ڈبیٹ ہی ڈفرینٹ ہے. تو اگر اس کی بات آتی ہے تو اس کی آڑ میں یہ کہا جاتا ہے جناب کہ فلاں اس کے حق میں ہے, فلاں اس کے حق میں نہیں ہے. نیشنل ڈائیلاگ, گرینڈ ڈبیٹ, یہ ڈفرینٹ سبجیکٹ ہے. لیکن اس حکومت کے ساتھ کوئی بھی شخص, پی ڈی ایم کا کوئی بھی ممبر, چھوٹا یا بڑا, کو ڈائیلاگ کرنے کے حق میں بالکل بھی نہیں ہے. نہ اس میں بھی فائدہ ہونا ہے. ڈاکٹر صاحب کس سے ڈائیلاگ کرنا چاہتے ہیں آپ؟ میں نے عرض کر دی ہے جی. دیکھیں آپ کی سیاسی جماعتیں ہیں, اگر حکومت, آپ تو روز بیٹھتے ہیں آپس میں, پی ڈی ایم مذاکرات کرتی ہے, تو سارے لوگ بیٹھے حکومت تھا ہو یہ اور بتائیں نہیں, حکومت کے علاوہ کس حکومت کچھ بھی نہیں ہے نا جی. حکومت تو پانی کا بلبلا ہے. تو اس کا مطلب ہے پھر آپ نے افتخار صاحب والی بات ٹھیک کر دی نا, کہ آپ کو یہ جمہوریت ہے, یہ جمہوریت ہے آپ کی کہ آپ نے کسی اور سے مذاکرات کرنے, ہم سے نہیں کرنا. کٹ پتلیوں سے ڈائیلاگ کوئی نہیں کرتا. آپ لوگ تو کٹ پتلی ہیں, کٹ پتلیوں سے کیا ڈائیلاگ کرنے ہیں, کیا آپ کو بس کیپیسٹی ہے ڈائیلاگ. جس کے لیے آپ نے ڈائیلاگ کرنے نا ڈاکٹر صاحب, اس کو ہم سمجھتے ہیں وہ NRO ہے, وہ ہم کرنا ہی نہیں چاہتے. کوئی بھی آپ سے ڈائیلاگ اس ٹاپک پہ نہیں کرے گا. آپ نے اکانومی پہ کرنا ہے, آپ نے الیکٹرل ریفارم پہ کرنا ہے, آپ نے کسی اور فورن پالیسی پہ کرنا ہے, وہ تو مذاکرات پارلیمان میں ہو سکتے ہیں. شور مچا سکتی ہیں, کھٹپتلیاں شور مچا سکتی ہیں جو آپ لوگ مچاتے ہیں. ڈائیلاگ
ना खटपुतलियों से होते हैं ना एनआरओ खटपुतलियों से होते हैं। इफ्तिखार अहमद, खटपुतलियां अब खुद एनआरओ मांग रही हैं। इफ्तिखार अहमद साहब। मैं तारिक फजल चौधरी से इख्तिलाफ करता हूँ। मैं तारिक फजल चौधरी से इख्तिलाफ करता हूँ। डायलॉग तो आपको करना होगा पीटीआई से, इससे आप भाग नहीं सकते। पीटीआई बतौर और अगर सियासी आप जमात या PTI पीटीआई बतौर गवर्नमेंट से डायलॉग करना होगा पीडीएम को? जी, पीटीआई गवर्नमेंट में है ना, आपको डायलॉग पीटीआई से करना पड़े। अगर आप ठीक। डायलॉग करना चाहते हैं फौज से, तो फिर आप पीटीआई को मुर्दे इल्जाम क्यों ठहराते हैं कि वो फौज की सिलेक्टेड है? ये गलत है। ठीक है, द पार्लियामेंट इज द बेस्ट प्लेस। ठीक। हाँ, वहां पे आप अपना गेम को सही तरीके से खेलें। अगर वहां पे आप जाके तैयारी करें, ये सही कह रहा है अपना, क्या नाम है इनका, सदाकत अब्बासी साहब। अब्बासी साहब सही कह रहे हैं कि देखो अभी फैसला करना है हमें इलेक्शन रिफॉर्म्स का, हमें फैसला करना है नैब के कवानीन का, हमें ये फैसला करना है एनएफसी के मामलात पर कि ये चलेंगे या हमें इसको चेंज करना है, हमें फैसला करना है कि हमारी फॉरेन पॉलिसी के अंदर जो खामी है उनको कैसे रिजॉल्व करना है। ठीक है, हमें ये फैसला करना है कि एक करिकुलम के ऊपर हम जा रहे हैं कि वफाक के पास ये हक है 18वीं तरमीम के बाद, ये नहीं। ये वो चीजें जो नेशनल असेंबली में डिबेट के बाद तय होंगी। ठीक, और ठीक आप है। कहते हो आप डिबेट नहीं करोगे, तो डिबेट अब जाके जीएचक्यू के साथ तो कर नहीं सकते आप। और अगर आप करते हैं तो फिर आप इन पर इल्जाम क्यों लगाते हैं कि ये जीएचक्यू के नुमाइंदे हैं और उनके लाए हुए हैं? वैलिड पॉइंट इफ्तिखार साहब, बिल्कुल वैलिड पॉइंट। प्रोग्राम का टाइम मेरे पास खत्म हो गया। इफ्तिखार अहमद साहब, सदाकत अब्बासी साहब, डॉक्टर तारिक फजल चौधरी साहब, 100 बातों की एक बात के मामलात सिर्फ और सिर्फ पार्लियामान में हल होने चाहिए। दोनों अतराफ को, हुकूमत को भी, अपोजिशन को भी, अपनी अपनी जिद, अपनी अपनी अना से एक एक कदम पीछे हटना पड़ेगा और एक एक कदम अवाम के मसाइल के हल के लिए आगे बढ़ना पड़ेगा। और उम्मीद है कि इसी डायलॉग से ही अवाम के मसाइल हल होंगे। आई विल सी यू टुमारो। अल्लाह हाफिज।